अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन वो न्यूज़ जिसका इम्पैक्ट आज हम पूरे दिन विटनेस कर रहे हैं वो है SCO यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हेड ऑफ स्टेट्स की मीटिंग, प्राइम मिनिस्टर साहब का उज़्बेकिस्तान दौरा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है रीजनल कनेक्टिविटी के लिए, इकोनॉमिक सिचुएशन के लिए। साथ साथ जब आज प्राइम मिनिस्टर साहब उज़्बेकिस्तान के लिए विजिट करने जा रहे थे, उनकी ट्वीट सामने आई है। उन्होंने कहा है कि आज के दिन बात की जाएगी क्लाइमेट चेंज के हवाले से। क्लाइमेट चेंज जिसने पाकिस्तान को काफ़ी मुतासर किया है, फ्लड के ये डिज़ास्टरस सिचुएशन हम विटनेस कर रहे हैं। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सैलाबी सूरत हाल से मुतासर लोग हुए हैं और पूरी दुनिया में अगर देखा जाए तो एज ए ह्यूज कंट्रीज़, कार्बन प्रोड्यूसर्स कंट्रीज़ हैं, बहुत सारे हैं, लेकिन पाकिस्तान सिर्फ पॉइंट परसेंट्स जो है वो कार्बन प्रोड्यूस करता है, लेकिन उसकी जो कॉस्ट है वो पाकिस्तान ने दी है। तो आप प्राइम मिनिस्टर साहब की ट्वीट भी देख सकते हैं जिसमें उन्होंने बताया है कि ये कमिटमेंट करेंगे वो शंघाई स्पिरिट से, जहाँ पे म्यूचुअल रिस्पेक्ट, ट्रस्ट और तमाम चीज़ें जो है वो शेयर की जाएंगी। SCO समिट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, पोटेंशियल भी होता है इसमें, तमाम हेड्स ऑफ स्टेट्स आते हैं, उनकी काफ़ी जो एक हम कह सकते हैं मीटिंग के बाद ये आउटकम सामने आते हैं जो कि एक इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान की भी जो एक मुश्किलात हैं या पाकिस्तान को भी नीड है फाइनेंशियल असिस्टेंस की, वो भी सामने आ सकती है। सो ये ऑब्वियसली यस, पूरी दुनिया के लिए और इंटरनेशनली ये समिट जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और पाकिस्तान की बात की जाए तो इसमें इकोनॉमिक कंडीशन और पूरे रीजन के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट सूरत हाल है वो सब डिस्कशन का हिस्सा होंगी। और इस मीटिंग के दौरान भी यकीनन तमाम हेड ऑफ स्टेट से भी मुलाकातें होंगी। पाकिस्तान की सूरत हाल, पाकिस्तान के अंदर जो क्लाइमेट चेंज के जो अभी हम कह सकते हैं इम्पैक्ट्स आ रहे हैं, UN सेक्रेटरी जनरल भी आए थे, उन्होंने भी पूरी दुनिया से अपील की है। इंटरनेशनल कम्युनिटी भी ये जानती है कि पाकिस्तान के लिए अभी इस क्रिटिकल सिचुएशन से निकलना और इकोनॉमिक रिवाइवल करना काफ़ी डिफिकल्ट टास्क है। तो आज हम ये भी डिस्कस करेंगे। साथ साथ स्टॉक मार्केट के पोजीशंस देखें तो आज कुछ हम कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर डाउनवर्ड ट्रेंड देखा गया है। अगेन 42,000 का लेवल लूज किया है, 41,500 अपर साइकोलॉजिकल बैरियर हम देख सकते हैं। मार्केट का क्लोजर रहा है। स्टार्टिंग ऑफ द डे मार्केट की पॉजिटिव सेंटिमेंट्स देखे गए थे, समहाउ क्लोजर के दौरान मार्केट ने अपनी पोजीशंस लूज की और फाइनली क्लोजर नेगेटिव साइड पे हुआ। चलें फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 42,011.82 के लेवल पर, हायर साइड ऑफ मार्केट गई 42,311.63। देख सकते हैं आप इंट्राडे हाई भी आज के दिन मार्केट में स्टार्टिंग ऑफ द डे बनता हुआ दिखाई दिया था। लोअर वॉज 41,724.81 एंड फाइनली क्लोजर 41,772.09, जो कि क्लोजिंग आवर्स में मार्केट के अंदर सस्टेनेबिलिटी नहीं रही। 239.73 का डिक्लाइन देखा गया। टर्नओवर में 259.97 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कल के मुकाबले में गेन्स देखे गए हैं 103.63 एंड वैल्यू इज गुड 10.11 बिलियन रुपीस। वॉल्यूम लीडर्स में ओनली वन स्क्रिपिंग इन रेड टेरिटरी। TRG इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 7.66 के इजाफे के साथ। 109.52 पे क्लोजर, 27.44 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। WTL सेकेंड स्कॉट पे 0.02 का डिक्लाइन देखा गया। 1.18 पे क्लोजर, 21.63 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड एंड लास्टली TPLP 0.39 का इजाफा, 18.97 पे क्लोजर, 21.48 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स और मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। यहाँ पे मार्केट के सेंटिमेंट्स हम कह सकते हैं अगेन वही स्क्रिप्ट्स में या फिक्स स्क्रिप्ट्स जो हैं वो ज़्यादातर देखे जा रहे हैं, जिनके अंदर डेली बेसिस पे काम होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम एजेंडा में डिस्कशन करेंगे। एक तो जो हेड ऑफ स्टेट्स मीटिंग है, उज़्बेकिस्तान का विजिट प्राइम मिनिस्टर साहब का SCO के हवाले से, और साथ साथ जो इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान के हवाले से सोचती है या जियो पॉलिटिकल और क्लाइमेट चेंज की जो सिचुएशन है, और हम कह सकते हैं कि वो इकोनॉमिक रिवाइवल या पूरी दुनिया में जो एक फूड इनसिक्योरिटी देखी जा रही है, ये टॉपिक का हिस्सा रहेंगे। आज हम डिस्कशन करेंगे। साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ के हवाले से भी बात करेंगे। IT ऑब्वियसली एक वन ऑफ दी सेक्टर है जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इकोनॉमिक ग्रोथ के हवाले से बात करें, टेक्सटाइल इंडस्ट्री इटसेल्फ जो हम कह सकते हैं कि ग्रोथ में काम करते हुए दिखाई दे रही है, एक्सपोर्ट्स में है नंबर, लेकिन IT के अंदर जितना पोटेंशियल मौजूद है तो ये सेक्टर अपने ही अंदर हम कह सकते हैं काफ़ी ग्रोथ रखता है। और इसको अगर थोड़ा सा एनर्जी में तब्दील किया जाए इसकी पोटेंशियल को, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा
फ़ायदा पाकिस्तान के लिए एक्सपोर्ट के नंबर्स को जनरेट करने में हो सकता है। आज हम ये भी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे और साथ साथ इंटरनेशनली जो एक इम्पैक्ट है क्लाइमेट चेंज का वो भी हम डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ यहाँ पे स्टूडियो में पैनल मौजूद है, उनको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सुल्तान हमदानी साहब, आप IT एक्सपर्ट भी हैं, साथ साथ आप पार्टनर हैं मेज़ॉन consulting.com के और CEC फॉर्मर हैं पाशा के, तो उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अतहर अहमद साहब, आप इकोनॉमिक एनालिस्ट भी हैं और एक्सपर्ट भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू। सो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जस्ट वेलकम टू यू बोथ ऑफ यू जेंटलमैन। अतहर साहब प्लीज़ ये बताइए, SCO समिट, प्राइम मिनिस्टर साहब का उज़्बेकिस्तान विज़िट, इंटरनेशनल कम्युनिटी से मुलाकात, हेड ऑफ स्टेट्स की मीटिंग और साथ साथ हम ये कह सकते हैं जो अब इश्यूज़ चल रहे हैं पाकिस्तान के भी और पूरी दुनिया के भी जो कि हमारे सामने, कितना इम्पॉर्टेंट है इस वक्त ये दौरा होना और इस वक्त ये समिट होना? ये जो दौरा हो रहा है प्राइम मिनिस्टर का और ये SCO की जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, इनफैक्ट ये तो वैसे ये कॉन्फ्रेंस हमेशा बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है, लेकिन ये ख़ास करके ये जो अब सितंबर 2022 में जो ये कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसकी इम्पोर्टेंस आम कॉन्फ्रेंस से ज़रा ज़्यादा इस वजह से हो गई है कि जो पाकिस्तान की तरफ दुनिया की नज़रें हैं आजकल, और पाकिस्तान की तरफ दुनिया की नज़रें होने की 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये जो प्रेजेंट जो आप सैलाब की सूरत हाल देख रहे हैं, जो पाकिस्तान की कंडीशन है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी की नज़र पाकिस्तान पर है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी आगे बढ़ रही है पाकिस्तान की हेल्प करने के लिए। तो एक तो ये वजह है जो इंटरनेशनल एंटरप्रेन्योर्स की नज़र पाकिस्तान की तरफ है। दूसरा अगर देखा जाए तो ये चेंज ऑफ रिजीम जो अभी रिसेंटली हुआ है, इसकी वजह से भी इकोनॉमिक में अप एंड डाउन जो भी हुआ है या हो रहा है, इसकी वजह से भी लोगों की नज़र है। तो ये मल्टीपल फैक्टर्स आ गए हैं कि जिसकी वजह से ये कॉन्फ्रेंस इस वक्त जो हो रही है, इसकी इम्पोर्टेंस में बेतहाशा इजाफा हो गया है। वो कि हर साल हो रही है और बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन कीपिंग इन व्यू ऑफ प्रेजेंट सिनेरियो के कमर्शियल सिनेरियो, ये नेचुरल सिनेरियो, इसकी वजह से ये इसकी अहमियत बढ़ गई है। अब पहले देखा जाए तो यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल भी अभी रिसेंटली विजिट करके पाकिस्तान को गए हैं, और उनकी भी अपील, एक बड़ी दर्दमंदाना अपील की है कि पाकिस्तान के मदद के लिए आगे आए लोग। और इस वक्त इसका काम भी न सिर्फ गवर्नमेंट बल्कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में तो बेतहाशा लोग जी जेन्युइनली हेल्प कर रहे हैं। किसी के ऊपर हम ब्लेम नहीं कर सकते, जेन्युइनली काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन क्या ये पूरा सब ऑफसेट कर देगा सारा? वो अभी सूरत हाल नहीं डेवलप हुई, अभी बहुत काम करना बाकी है। जितना पेन लिया गया है, जितना ज़्यादा तो, एक डैमेज हुआ है, आप समझते हैं, तो उसको भी 100% रिकवरी में तो अभी टाइम लगेगा। ये तो बात कबल वक्त होगी कि बहुत कर रहे हैं लिहाजा अच्छा हो गया, नो, अच्छा होना बाकी है। लेकिन ये एक नेशंस और जिंदा नेशंस की एक ये निशानी होती है कि हर अपॉर्चुनिटीज़ तलाश करें आप, हर नेचुरल डिज़ास्टर भी हो गया उसमें भी अपॉर्चुनिटीज़ तलाश करें, तो उससे काफ़ी सारी चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं कि ड्यू टू दिस फैक्टर ये प्रॉब्लम हमने फेस किया। अब जैसे हम ये कहते हैं कि पानी के स्टोरेज का हमने काम नहीं किया, ये नहीं किया, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ एनी गवर्नमेंट डिसीजन और एनी पॉलिटिकल डिसीजन, मैं पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रहा, ये चीज़ें हमारे सामने आ गई। तो अब जब ये इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे ये मौका मिलता है, तो इसमें ये कि हमें काफ़ी फैसिलिटेशन मिल जाती है कि अपने प्रॉब्लम्स को उजागर करें और उनको हल ढूंढने के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी आपके सामने है। तो बैनुल-अक़वामी बरादरी देखें पीछे नहीं रहती, कभी भी आगे बढ़ती है और हेल्प करती है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम कितना कन्विंसिंगली उनको कन्विंस करते हैं कि अभी हमें रिहेबिलिटेशन के लिए ज़रूरत है, अभी हमें उनके रोज़गार के जमा करना है, अभी हमने इकोनॉमिक सर्वाइवल करना है। आप समझते हैं कि इन प्रॉब्लम्स को हमें अपॉर्चुनिटी में तब्दील करना है? बिल्कुल करना पड़ेगा, इसके बगैर हमारा गुजारा नहीं होगा। इसलिए कि देखिए प्रॉब्लम्स तो हर साल आएंगे, बारिश हर साल होगी, कोई हम गारंटी नहीं कर सकते अगले साल कम होगी या ज़्यादा होगी। तो जब जो क्लाइमेट चेंज का तो अभी इंटरनेशनल है, सिर्फ पाकिस्तान का इशू तो नहीं है क्लाइमेट चेंज, तो अब हमें इसके रीजंस पर जाना है। इसका इमीडिएट रिवाइवल जो है ना वो तो कुछ भी नहीं है, क्या हो जाएगा, खाना पहुँचा देंगे आप, कल को फिर खाना चाहिए आपको। एग्जैक्टली उनका इकोनॉमिक रिवाइवल, तो हमें उनका इकोनॉमिकल रिवाइवल चाहिए और फिर उनके लिए एक परमानेंट बेसिस पे सेटलमेंट चाहिए। आपको पता है कि हर साल बारिश होती है और इन इलाकों में पानी जमा होता है, तो इन इलाकों में पानी जमा होता है तो उन इलाके के लोगों को सेटलमेंट कोई अच्छी तरह से करवाइए, अच्छी जगह पे करवाइए, या उस इलाके को ऐसे डेवलप कीजिए कि वहाँ पे ये प्रॉब्लम ना हो, वहाँ से ड्रेनेज का सिस्टम सही करें। तो हमको चाहिए कि अगर ये देखें
میں بارشیں ہوں تو رحمت میں رہیں، اس چیز پہ زحمت نہ کبھی بنے۔ بلیو نہیں کرتا. آپ کی بات بالکل صحیح ہے. آئی ٹوٹلی ایگری ود یور پوائنٹ. بارش اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. جتنی بھی بارش ہو رحمت ہے. بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں ہم سے بہت زیادہ بارش ہوتی ہے. کیا کاروبار زندگی وہاں پر بند ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. ہمارے ہی ملک میں، پاکستان میں، اسلام آباد میں، کراچی سے کئی گنا زیادہ بارش ہوتی ہے. کیا کام رکتا ہے؟ ہر چیز چل رہی ہوتی ہے. ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ اس دفعہ پانی جمع ہو پھر گیا. اب تو پورے ملک میں ہے نا، صرف آپ پورے کراچی ملک میں کریں، پورے ملک میں کریں. تو جہاں جہاں دیکھیں، پورے ملک میں ہمارے کئی ایسی جگہیں ہیں، میں نے یہ نام لیا کہ اسلام آباد میں بارش ہوتی ہے، وہاں پہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا. تو اس طرح سے کہ کیوں مسئلہ نہیں ہوتا؟ وہاں پہ ڈرینیج سسٹم اچھا بنا ہوا ہے. تو جہاں پانی جمع ہوتا ہے وہاں پہ یہ سسٹم ڈیولپ کریں. رائٹ، ہم اور پاکستانی ڈرین نہ ہو نہیں، پانی، بلکہ اس سے فائدہ اٹھایا جا اس سکے، سے اسٹور فائدہ ہو اٹھائیں، جائے. اس کو ہم اسٹور کریں، ڈیمز میں بنائیں. سلطان صاحب سے انٹروڈکٹری کامنٹ لے رہا ہوں. سلطان صاحب آئی ٹی کے حوالے سے اسپیسیفک بات کریں گے، لیکن پہلے آپ مجھے یہ بتائیے کہ بائلیٹرل ریلیشن کنٹری ٹو کنٹری ہمارے ہوتے ہیں بہت زیادہ. آج بھی پرائم منسٹر صاحب ازبکستان گئے. آپ سمجھتے ہیں آئی ٹی کے حوالے سے ہمارے پاس گروتھ کا بہت زیادہ پوٹینشیل موجود ہے؟ تو ایسے کوئی کنٹری ٹو کنٹری ہمارے ساتھ اگریمنٹس ہو جائیں، یا کوئی ایسا پیرالل کوئی اگریمنٹ یا میمورنڈم سائن ہو جائے جس کی وجہ سے ہماری جو آئی ٹی کی انڈسٹری ہے اس کو فروغ ملے؟ بالکل، آئی ٹوٹلی ایگری کہ کوئی بھی بائلیٹرل تعلقات ہمارے جو ہوں گے، اور اگر ہمارے اوپن ایگریمنٹس ہوں گے تو ہر بزنس کو فائدہ ملے گا، ایسے آئی ٹی کو بھی فائدہ ملے گا. یہ تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹس ہوتے ہیں نا، کہ ہم اس میں ایز آف یہ کریں گے، ویزا کر دیں گے اور چیزیں کر دیں گے. تو اس میں تو فائدہ ہوگا ہی. اگر ہم ٹیکس ڈبل ٹریٹی کی بات کریں تو اس کے تو بہت سارے ایگزامپلز موجود ہیں دنیا میں. آئرلینڈ آج سے کچھ عرصے پہلے آلموسٹ بینکرپٹ سچویشن پہ تھا آئی ایم ایف کے ساتھ. دے ہیو ڈن ڈبل ٹیکس ٹریٹیز، اور آج مائکروسافٹ ہیڈ کوارٹرز وہاں ہیں، فیس بک ہیڈ کوارٹرز وہاں ہیں، اوریکل ہیڈ کوارٹرز وہاں ہیں. تو یہ سب تو یو نو سو آئی ٹی سے آپ سمجھتے ریولیوشن آ سکتا ہے؟ آئی ٹی آئی تھنک کین چینج دی امپلائمنٹ پرابلم اینڈ دی فارن کرنسی پرابلم آف پاکستان. بس اللہ کا شکر ہے، گورنمنٹ سے بہت سپورٹ ملتی رہتی ہے، توجہ تھوڑی اور بڑھ سکتی ہے. لیکن کچھ پرابلمز ہیں، اگر آپ کہیں گے تو ابھی ڈسکس کر لیتے ہیں ورنہ اگلے کامنٹ میں، کہ کچھ فارن ایکسچینج کے لیے آئی ٹی کے لیے خاص آپ کو توجہ رکھنی چاہیے. اگر آپ آئی ٹی پاکستان میں جابز لانا چاہتے ہیں، اور پاکستان میں آئی ٹی جابز لا سکتے ہیں جلدی سے، تو اس کا ایک طریقہ تو یہی ہے نا کہ پاکستانی کمپنیز کو فارن ایکسچینج پالیسیز میں ایسی ریلیکسیشن ہو کہ ہم باہر کمپنیز اون کر سکیں یا ایکوائر کر سکیں اور وہ جابس کو یہاں ٹرانسفر کر سکیں. اس کے علاوہ بہت ساری ٹیکنالوجیز ایسی ہیں جو کلاؤڈ بیسڈ ہیں. تو کلاؤڈ بیس کے اوپر سبسکرپشن چل رہا ہوتا ہے، کمپنیز کے مشن کرٹیکل سسٹم چل رہے ہوتے ہیں. اب کلاؤڈ بیس پہ سبسکرپشن کی پیمنٹس ٹائم پہ باہر نہیں جائیں گی تو یہ ایشو ہے، سبسکرپشن رک جائے گی. اگر میں کوئی ایک ایسی پروڈکٹ یوز کر رہا ہوں جس کے اوپر میری 50 برانچیں 30 برانچیں چل رہی ہیں اور وہ کلاؤڈ بیسڈ ہے، اور اس کی سبسکرپشن کی پیمنٹس اگر گورنمنٹ اجازت نہیں دے گی جانے کی، بے شک ڈالر باہر جا رہا ہے لیکن اس کا کیا، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اس سے زیادہ تو آ بھی رہا ہے. اور نہیں، اور اسپیسیفکلی ہماری آئی ٹی انڈسٹری کا جو آپ نیٹ افیکٹ دیکھیں گے تو بہت زیادہ ہے. ہم ایسا تھوڑی کہ 80% امپورٹ کر کے 100% ایکسپورٹ کرتے ہیں. ہم جو ایکسپورٹ کرتے ہیں اس کا ہم صرف 20-30% امپورٹ کرتے ہیں. تو ہماری تو ریمیٹنسز رکنی نہیں چاہیے. ہمارے سرورز ہارڈ ویئرز آئیں گے تو ہمارا اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم بھی اچھا چلے گا. ہمارے ابھی ہم بات کر رہے ہیں گورنمنٹ لیول پہ کہ لوگ ٹریننگ کریں، چلیں فری لانسنگ سے سٹارٹ کریں. اس کے اوپر ہمارا آئی ٹی انڈسٹری کا ایک اور پرسپیکٹیو ہے. لیکن اگر وہ ہارڈ ویئر ان کے پاس ہوگا تو کام چلے گا. اسی طرح وہ اگر سبسکرپشنز خریدیں گے تو کریڈٹ کارڈ وغیرہ سے لیتے ہیں تو ان کا کام چل جاتا ہے. لیکن کمپنیز کا کسی کو $1,00,000 ریمٹ کرنا ہے مہینے کا، کسی کو $2,00,000 ریمٹ کرنا ہے، اور سبسکرپشن پیمنٹس ہیں، تو اس میں ریلیکسیشن ہونی چاہیے ایکسپورٹ میں. اور دوسری طرف یہ کہ ہمیں اجازت اس کی بھی ہونی چاہیے کہ ہم اپنے پیسے کو باہر لے کر جائیں، باہر انویسٹ کر سکیں. پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے آپ پاکستانی کمپنی ہیں، آپ انٹرنیشنل بن ہی نہیں سکتے. یعنی کہ ایز اے پاکستانی تو آپ سمجھتے تھوڑی سی فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے ریگولیشن پوائنٹ آف ویو سے؟ سارے پوائنٹس بالکل ہونے چاہیے. اور جی بولیں. رائٹ. اچھا، تھوڑا سا اگر ساؤتھ ایشین یا ایشین کنٹریز کے حوالے سے بات کریں تو آپ سمجھتے ہیں، آپ نے فری لانسرز کا ذکر کیا، فری لانسرز ہمارے ساتھ آئی تھنک 2020 کے بعد جو آئی ٹی کے اندر ایک ریولیوشن زیادہ آتے ہوئے دکھائی دیا، اس کے اندر فری لانسرز کا ہاتھ بھی بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایشین کنٹریز یا ساؤتھ ایشین، خاص کر جیسے پرائم منسٹر صاحب کا وزٹ بھی ہے اور ان سے کنیکٹ ہوتے ہوئے وہ کنٹریز جو ہیڈ آف اسٹیٹس میٹنگ میں بھی موجود ہیں، ان کنٹریز سے زیادہ بزنس ہے
یا پھر آئی ٹی کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ ویسٹ یا ڈفرینٹ کنٹریز کا اور ہے؟ ہماری جو ٹاپ 5 کنٹریز ہیں نا جہاں ہم پاکستان ایکسپورٹ کر رہے ہیں اس میں آلریڈی سنگاپور اور یو اے ای موجود ہے، بلکہ یو اے ای از نمبر 2 ایکسپورٹس. تو ریجنل کنیکشن ہمارا بہت، یعنی کہ ہمارا ریجنل ایکسپورٹ بہت اچھا ہے. اور اگر ٹاپ 5 کنٹریز دیکھیں تو اس میں یو ایس ہے، یو کے ہے، کینیڈا ہے، یو اے ای ہے، اور نمبر 3 یا نمبر 4 پہ یہ آ رہا ہے اپنا. تو ان کا تو کام اگر ہم سے اگر ان کے تعلقات اچھے ہوں گے تو فائدہ ہوگا. دیکھیں ہمارا نیگیٹو امیج جو ہے نا ہماری آئی ٹی انڈسٹری کو ڈائریکٹلی ہرٹ کرتا ہے. اگر آپ نے آئی ٹی ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے تو ہمیں اپنے نیگیٹو امیج کو پازیٹیو میں کنورٹ کرنا. کوئی بھی امیج کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، پاکستان میں وہ ہو رہا ہے، obviously پھر آپ اپنے گھر کی باتیں جب آپ بتائیں گے دوسروں کو تو یہ ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے. صحیح. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر جگہ سے، اور میں سٹارٹ کروں گا اپنے آپ سے، ہم جتنے آئی ٹی انٹرپرینورز ہیں ان کو بھی پراؤڈلی پاکستان، یعنی کہ وائی پاکستان کی سلائڈ ڈال سکتا ہے. گورنمنٹ ہیلپس کرے، سب ساتھ سب گھر کرے، بٹ اینڈ آف دا ڈے میری ریکویسٹ ہوگی ایکسپیٹ پاکستانی کا فیوریٹ پاس ٹائم یہ نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان میں کیا برائیاں ہیں. آئی ٹی انڈسٹری بہت اچھی ہے. آئی ٹی انڈسٹری کی گروتھ کے بارے میں بات کریں گے تو ہمیں ظاہر ہے ایکسپورٹ کے آرڈرز تو اوور آل we should have to think positive اور positive یہ minded جتنے ہی رہنا ایگریمنٹس آپ چاہیے. بتا رہی ہیں اس میں تو ہم آئی ٹی انڈسٹری تو ہر پاکستانی خوش ہو رہا ہے کہ اگر ایسے ایگریمنٹس ہوتے چلے جائیں. رائٹ. ڈاکٹر صاحب پلیز مجھے یہ بتائیے کہ اب آنے والے دنوں میں جو اکانومک صورتحال دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر، خاص کر فلڈ سے ڈیمیج کی بڑی ورسٹ کنڈیشن دیکھی گئی ہے. اب تک تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی صرف مدد کا کام، ان کو ریلیف دینے کا کام اور خاص کر ریہیبلیٹیشن کا تو کام ابھی سٹارٹ ہو رہا ہے. تو ابھی بہت ایک لمبی جرنی ہے اور اس کو رول آؤٹ بھی نہیں کر سکتے. مائی کوشچن از کہ آنے والے دنوں میں کچھ ایسی انٹرنیشنل اسسٹنس کی جو توقع ہے $2 بلین کی، اگین جو ہے وہ بات ہو رہی ہے اس ویک کے اندر، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ اس سے مدد ہو جائے گی پاکستان کو؟ یہ ہارڈ ٹائمز ہیں، چیلنجز ہیں، اس سے نکلنے میں مدد ہوگی؟ دیکھیں مدد تو ہوگی. میں اپنے سوال کا، آپ کے سوال کا جواب وہیں سے شروع کر رہا ہوں جو پہلے میں نے کہا تھا. مدد تو ہوگی، لیکن یہ مدد اس سال ہوگی. اگلے سال اتنا ہی سیلاب آتا ہے، اتنی ہی بارش ہوتی ہے، پھر کیا ہوگا؟ اگلے سال پھر مدد مانگیں گے، اگلے سال ہم پھر مدد مانگیں گے، اور یہ کب تک مانگتے رہیں گے پھر؟ تو جیسے میں نے کہا ہے نا کہ آپ کو ہر ایونٹ سے اپنی اپورچونٹی تلاش کرنی چاہیے. ایک پاکستان میں ایک بہت بڑا فل آف پوٹینشیل ایک پروجیکٹ موجود ہے، اور وہ پروجیکٹ رکا ہوا ہے. وہ پروجیکٹ ہے ان لینڈ واٹر ویز کا. اچھا. ان لینڈ واٹر ویز بہت امپورٹنٹ، اور ہماری اس میں لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں روپے کی سیونگ ہے اس میں. کہ اب ہمارے پاس دیکھیں پرائم منسٹر ازبکستان گئے ہیں. بہت امپورٹنٹ کنٹری ہے آج کل ہمارے لیے. ازبکستان نہیں، اس کے ساتھ باقی 5 اور جو نیشنز ہیں، ترکمانستان، کرغزستان، تاجکستان، سینٹرل ایشین اسٹیٹس جیسے کہتے ہیں. تو اب یہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو ہیں، یہ اب ہماری نظر ہے کہ ہم ان کو بھی چائنا کی طرح ٹرانزٹ ٹریڈ فیسلٹیز دیں. تو ہماری تو سی پیک کی ارننگ کتنی بڑھ جائے گی اگر ہمیں ان سے ٹرانزٹ ملے. تو اب آپ کے سوال کا جواب کہ اب یہ انٹرنیشنل ایجنسی، تو ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں. اور جیسے ہم ٹیکنیکلی پانی کا رخ موڑتے ہیں، ادھر آیا تو یہ وہ پولیٹیکل موٹیو بیہائنڈ جس کے ہوتا ہے، تو وہ سوچنے کی جگہ ہم ان لینڈ واٹر ویز کی طرف لائیں. یہاں پہ اتنا پوٹینشیل ہے اور اس پہ کام ہو چکا ہے اور ٹرائل رن کامیاب ہو چکا ہے کہ گوادر کے پورٹ کے پاس سے دریائی راستے سے آپ امپورٹڈ گڈز کنٹینرز کو نوشیرہ سٹی تک لے کر جا سکتے ہیں دریائی راستے سے. تو اب جو ٹرین سے جاتا ہے اور روڈ سے جاتا ہے اس کے مقابلے میں 20% کاسٹ پہ 100 روپے جو آپ کے خرچ ہوتے ہیں، وہاں 20 روپے میں آپ کا یہ سامان وہاں پہنچ جائے گا دریائی راستوں سے. یس، تھوڑا انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، پلان کرنا پڑے گا نا یہی اس چیز کے لیے. دیکھیے اب پلان کے لیے اس سے بہتر موقع اور کوئی نہیں ہے. اس لیے کہ اب ہمارے پاس تو پانی، پورا سندھ پانی میں ڈوبا ہوا ہے نا، تو ہم وہ پانی کا رخ موڑ کے ہم اس پر کام کریں اور یہ اپورچونٹی کو یہ لیں. ہمارا اور پیسہ خرچ ہو جائے گا نا، ہونے دیں، لیکن آگے آنے والے 100 سال ہمارے لیے بہت بچت ہو جائے گی. جتنا ہمارا پیسہ زیادہ خرچ ہوا ہے اس سے 100 گنا زیادہ ہم کما لیں گے، بچا لیں گے کہ ان لینڈ واٹر ویز کو ہم ڈیولپ کریں. اور اس سے بہت یوزفل ہے یہ واٹر ہمارے لیے. دیکھیں ان لینڈ واٹر ویز پہ یہ ہمارے پاس کون سی بہت بڑی فیکٹری ہے ملتان میں، مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا اس کا نام، تو اس کا بہت ہیوی ایکوپمنٹ دریائی راستے سے وہاں تک پہنچا ہے. دیکھیں ملتان میں سی پورٹ نہیں ہے، سی پورٹ تو کراچی گوادر میں ہی ہے نا.
تو وہاں پہ دریائی راستوں سے ٹگ بوٹ کھینچ کر اس کو لے کر گئی ہے. تو جب یہ سامان پہنچتا ہے نوشیرہ سٹی تک, اٹک تک, یہ سامان بالکل بغیر کسی رکاوٹ کے پہنچ سکتا ہے. تو ہم پانی بہت موجود ہے, پانی کا رخ موڑ کر اس کو کام کریں اس پہ. اور یہ کلٹیویشن کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے. دیکھیں کلٹیویشن تو ایک بہت بڑا سیکٹر ہے, ایگریکلچر, پاکستان از ایگریکلچرل لینڈ, یہ تو ہے, لیکن ہم کو کیا صرف ایک سیکٹر پر ہی بینک کر کے بیٹھنا ہے اور کیا کچھ نہیں ہم کر سکتے؟ ایگریکلچر ایک بہت بڑا ہے, یو آر ویری رائٹ, لیکن ہمارے پاس بھی تو ابھی فوڈ باسکٹ خالی ہے ہماری. سر پاکستان کی ٹوٹل ایکسپورٹ میں 60% کنٹریبیوشن ٹیکسٹائل کا ہے, نو ڈاؤٹ ہے, یہ کوئی دو رائے اس میں نہیں ہے, ڈفرینس آف اوپینین نہیں ہے, لیکن کیا باقی سارے ایکسپورٹ پوٹینشیل نہیں ہے؟ ان میں بھی ہے. اور ٹیکسٹائل کو ہمیں چاہیے کہ ٹیکسٹائل پر ہم بڑھ کر ویلیو ایڈڈ پر آئیں. ہم خالی کپڑا ایکسپورٹ نہ کریں, خالی روئی ایکسپورٹ نہ کریں, کپڑے کو ریڈی میڈ گارمنٹ میں لے کر آئیں, ریڈی میڈ گارمنٹ میں مختلف کلچر کے ڈریسز بنائیں, وہ کریں. بارش ہو گئی ہے, سیلاب آ گیا ہے, ہم انٹرنیشنل ڈونرز کی نظر پاکستان میں, یہ بہترین موقع ہے کہ ان کو ہم اس کی پریزنٹیشنز دیں ان لینڈ واٹر ویز کی, کہ اگر ہم نے یہ ڈیولپ کر لیا تو سینٹرل ایشین اسٹیٹس بھی بینیفیشری ہوں گے, چائنا ہوگا, رشیا ہوگا, اور پھر ہمارے سو کہ یہ اب تو یہ ہماری ایک لاہور کی لاجسٹک کمپنی ہے جو ٹرین سے سامان پہنچا رہی ہے ادھر ترکی تک, تو وہ کمپنی اب ساری چیزیں یہاں سے گوادر سے لے کر 3 دن میں ہم ترکی سامان پہنچا رہے ہیں. تو یہ موقع سے فائدہ ہمیں اپنا اٹھائیں. فریٹ بچانا ہوگا, فیول بچانا ہوگا. دیکھیں ہمارا فریٹ اور فیول بچتا ہے, اور یہ والی چیز ہم دنیا بھر میں قیمتیں, جہاں بھی چیز امپورٹ ہوتی ہے ڈیوٹی لگتی ہے. ڈیوٹی کس پر ہوتی ہے؟ کہلاتی ہے سی اینڈ ایف کاسٹ پر. تو سی اینڈ ایف کاسٹ کیا مطلب ہے؟ کاسٹ اینڈ فریٹ. تو فریٹ جب کم ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی پرسنٹیج اسی سی اینڈ ایف کی پرسنٹیج ہوتی ہے جو ڈیوٹی کہلاتی ہے. تو جب آٹومیٹکلی ڈیوٹی بھی کم ہو جائے گی, جب ڈیوٹی کم ہو جائے گی تو اینڈ یوزر کو چیز کم ملے گی, تو آنے والا سامان بھی سستا ہو جائے گا, ملک سے باہر جانے والا بھی سامان سستا ہو جائے گا, اور وہ انٹرنیشنل کمپٹیشن پہ آئے گا. تو ہم کو تو یہ لفظ اللہ معاف کرے کبھی استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ لوگوں پہ عذاب آیا ہے. لوگوں پہ عذاب نہیں آیا, اللہ کی رحمت آئی ہے. اب رحمت میں اپورچونٹی تلاش کرو. بھئی اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتیں جو ہوتی ہیں نا, اللہ تعالیٰ انسان کے اوپر بھی کوئی ذمہ داری ڈالتا ہے کہ اس کو کرو. کھانا وانا ہم پہلے اس کو بناتے ہیں, پکاتے ہیں, دماغ اسی لیے دیا گیا ہے کہ اسے استعمال کیا جائے. تو دماغ استعمال کریں نا ہم اس کے لیے. بالکل. سلطان صاحب کو میں کامنٹ میں شامل کروں گی کہ ہمیں اپرچونٹیز نکالنی ہیں, اور نیو اپرچونٹیز بہت زیادہ ہیں ہمارے پاس. تو اگین میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے کمرشل یوزیج پہ سوال کرنا چاہوں گی کہ پاکستان کے اندر کمرشل یوزیج کیا ہے اور ہم اس سے کیسے فردر فائدے اٹھا سکتے ہیں. نہیں بالکل ہے, اور میں آپ کی بات کی بہت عزت کرتا ہوں, لیکن سب کچھ ایگریکلچر پہ نہیں لگانا چاہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے سبسڈی بیسڈ اکانومی کرنی ہے تو یو شوڈ سی کہ کہاں سبسڈی دیں گے اور کتنا پرسنٹ ریٹرن ایکسپورٹ میں اضافہ ہوگا. تو اس میں آئی تھنک کہ اگر آئی ٹی انڈسٹری کے اوپر بھی اگر تھوڑا سا گورنمنٹ کا زور ہو جائے. یہ جو ابھی پرابلم آ رہا ہے اس کے بعد تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اپورچونٹی ڈھونڈنی چاہیے. ہم تو آئی ٹی انڈسٹری والے کب سے کہہ رہے ہیں کہ کووڈ بہت بڑی مصیبت تھی. کووڈ کے بعد ہم سب کانفرنس میں بھی ہر جگہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں, ہم دوبارہ امیجن کریں, ہم ری سٹارٹ نہ کریں, ہم ری تھنک کریں. تو آئی ٹی انڈسٹری نے اللہ کا شکر ہے ایسے کریٹو لوگ موجود ہیں کہ کووڈ کے بعد ہم نے ری تھنک کیا, اور ہم نے کووڈ کے دنوں میں اگر آپ ہماری ایکسپورٹس دیکھیں تو ہم نے بہت زیادہ بڑھا دی تھی, بلکہ کووڈ کی ریسٹرکشن ہٹتے ہٹتے جو 6 مہینے کا نمبر تھا اسی میں ہم نے 47% گروتھ دکھا دی تھی. تو اس کرنٹ مصیبت سے ہم کیا اپورچونٹی آئی ٹی انڈسٹری نکال سکتی یہ تو ہمیں نہیں پتا, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر تھوڑا سا گورنمنٹ جو ہے وہ ون ونڈو آپریشن کی طرف چلا جائے. ابھی اتنے سارے لوگ اگر متاثر ہوئے ہیں, ان میں سے کچھ پڑھے لکھے لوگ ہیں, اگر وہ اربن ایریاز میں موو ہو جاتے ہیں تو اگر وہ امیجیٹلی ان کو جابس کیسے اسائن ہو سکتے ہیں, امپلائمنٹ جنریشن. تو مڈل کلاس اگر انٹرپرینیورز ہمارے اگر ہم انکریج کریں گے, اسٹارٹ اپس کو انکریج کریں گے, فری لانسرز کا اگر ہم ایلڈ بڑھائیں گے. ابھی فری لانسرز مثال کے طور پہ جو چیز $2 کی ایکسپورٹ کر رہا ہے, اگر ہم اس کی ٹریننگ اچھی کر دیں یہی فری لانسر $20 ایکسپورٹ کر سکتا ہے. تو
तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट, और इसमें हमने सिर्फ 5-10% फ्रीलांसर्स तो को ही ट्रेनिंग के हवाले से अगर बात करें, ग्रेजुएट्स पाकिस्तान में कितने सारे होते हैं, लेकिन फिर ये सारे फ्रीलांसर्स को ट्रेनिंग की जरूरत नहीं, इनको सिर्फ एक एनवायरनमेंट की जरूरत है जहाँ ये बैठ के एक कंपनी बना आईटी लें, पार्क्स के हवाले से एक बात करें कंपनी आप। बना ले। तो Right. ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इज आई थिंक वन ऑफ द मेन एजेंडा जो पाशा लेवल पे भी हमारे इंडस्ट्री के कोलीग्स बोलते रहते हैं, दैट ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर हम उस मैट्रिक्स में बहुत डाउन है। पता नहीं कितने डिपार्टमेंट्स हैं जिसके नोटिस आते रहते हैं, कितने, अब उसका उन्होंने हल किया है, वो कह रहे हैं आप स्पेशल टेक्नोलॉजी वो बना रहे हैं जोन्स, अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन कब होगी। आज अगर 6 फ्रीलांसर्स ने मिलकर एक कंपनी बनानी है जिससे वो 100 को एम्प्लॉयमेंट दे देंगे जो ऑलरेडी फ्रीलांसर एक्सपोर्टर है, लेकिन सबकी ईल्ड कितनी बढ़ जाएगी, एक्सपोर्ट का नंबर कितना बढ़ जाएगा। अगर ये 1.2 बिलियन डॉलर्स के, यानी कि मैं एक आपको नंबर इसलिए दे रहा हूँ कि अगर ये फ्रीलांसर्स मिसाल के तौर पर अगर इनका कॉन्ट्रीब्यूशन $200 मिलियन है और ये मिलकर ऐसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की वजह से स्टार्टअप्स बना लेते हैं, इनको तो कोई ट्रेनिंग नहीं करना, अपने ही फ्रीलांसर कोलीग को हायर करना है और कंपनी में लाना है ना, लेकिन ये मिलकर जो ईल्ड आपकी बढ़ा देंगे वो बहुत ज्यादा है। तो वो ट्रेनिंग तो एक लंबा रास्ता है। सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स हम हमेशा से रहे हैं, मैं इस बात से डिनाई नहीं करूंगा। ये हमारी समझे पाशा ने जब आंख खोली है तो उस वक्त से कहा हुआ है कि भाई आईटी की ट्रेनिंग्स होनी चाहिए, एकेडमिया से नहीं तो अलायंस होना ट्रेनर्स चाहिए। फिर लाइन है, इंटरनेशनल ट्रेनर्स भी आते हैं। इस दफ़ा तो गवर्नमेंट ने, मैं तो कहूँगा कि फेडरल मिनिस्टर आईटी तक के लेवल की बात करूँगा कि उन्होंने बहुत ज़्यादा साथ देते हैं, पीएसी भी बहुत ज़्यादा साथ देता है। कभी कभी पाशा, पीएसी और मिनिस्टर ऑफ आईटी काम करते हैं। अभी हमारे 2-3 वर्कशॉप्स हुए थे एफबीआर के साथ, स्टेट बैंक के साथ, वो लोग भी कह रहे थे आप लोग एक टीम साउंड कर रहे हैं, हम इतना सिंक हैं आपस में गवर्नमेंट के साथ, लेकिन सारे पॉलिसीज़ की पॉलिसीज़ की क्रिएशन तक हम साथ हैं, फिर पॉलिसीज़ की इम्प्लीमेंटेशन भी ज़रूरी है। तो हम ये अंडरस्टैंड करते हैं कि अगर थोड़ा सा गवर्नमेंट की तरफ से ये चले सर, टैक्स हॉलीडेज तो पहले आईटी इंडस्ट्री को दिया हुआ है और टैक्स हॉलीडे देखें ना, अभी आपने टैक्स हॉलीडे दी हुई है कि वेंचर कैपिटलिस्ट अगर लाएगा फंड तो 2024 में खत्म हो जाएगी। वीसी का इन्वेस्टमेंट 5 साल से कम का तो नहीं होता ना, राइट। आप टैक्स हॉलीडे 2024 लगाएंगे तो 2019 में खत्म हो चुकी है। मैं और इसी तरह जो दूसरी चीज है हर सेक्टर अपनी डिमांड करता है। हम ये डिमांड नहीं कर रहे हैं, हम ये डिमांड कर रहे हैं, देखें जो बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी है कि अगर 2 टेक अवेज मुझे अगर देने हो आपको नताशा, तो आई वुड से कि मैं ये चाहता हूँ कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के ऊपर सीरियस काम हो। वर्चुअल जोन्स भी बन सकते हैं फिजिकल जोन्स के अलावा। और दूसरा टेक अवे मेरा सिंपल ये होगा कि फॉरेन एक्सचेंज पॉलिसीज आईटी इंडस्ट्री के लिए बिल्कुल डिफरेंट होनी चाहिए, फॉरेन एक्सचेंज बिल्कुल डिफरेंट होनी चाहिए आईटी फिर इंडस्ट्री उससे को। एफबीआर या हम कह सकते हैं टैक्स पॉइंट ऑफ व्यू को कैसे आप कन्विंस करेंगे, क्योंकि एक तरफ और सेक्टर्स हैं, उनकी अपनी डिमांड है, उनके अंदर अपना पोटेंशियल अल्लाह का है शुक्र और उनके है। फंडामेंटल्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। पाकिस्तान आप किसी भी जस्ट नेम इट द सेक्टर और फिर आपको उसकी जो पोटेंशियल है वो नजर आएगा। आईटी के अंदर भी मैं बहुत एफबीआर के हवाले से जी, बताता हूँ, अगर आप ईज कर देंगे तो पाकिस्तान इज वन ऑफ दी कंट्रीज जिसके डबल टैक्स ट्रीटीज बड़े अच्छे साइन हुए हुए हैं माशाल्लाह, हमारा फ्रेमवर्क बड़ा अच्छा है। तो अगर मैं किसी इंटरनेशनल कंपनी को जो डबल टैक्स ट्रीटी है, ज़ाहिर बड़ी कंपनीज कंप्लाइंट होती हैं, मैं अगर उनको $100 अगर भेज रहा हूँ तो $20 तो मैं एफबीआर को दूंगा उनके काट के, और वो अपनी कंट्री में एडजस्ट करेंगे आपका टैक्स नोटिस। तो बिल्कुल एफएक्स की पॉलिसी होनी चाहिए, एफबीआर का रेवेन्यू बढ़ सकता है ऐसे तो। राइट। अगर ऐसी कोई पॉलिसी है तो ऑब्वियसली ये भाई तो अभी भी जो इतनी मुश्किल से इजाजत मिलती है रेमिटेंस की, वो रेमिटेंस में टैक्स तो हम एफबीआर को दे रहे हैं 20% काट के विद होल्डिंग। ओके। और आपसे माइक्रोसॉफ्ट, ऑरेकल वगैरह यहाँ तो नहीं एडजस्ट करवा रहे, वो अपनी कंट्री में एडजस्ट करा रहे हैं, आपका तो रेवेन्यू बन गया। राइट। So this is my second takeaway, and I can prove it multiple times. We have done workshops with the State Bank, and State Bank knows what we are talking about. Some of them even agree. They don't have देखिए एक बड़ा मसला है नताशा, हर जगह पॉलिसी हमारी मान ली जाती है और बाद में कहते हैं मिसयूज ना हो जाए। मिसयूज नहीं होनी चाहिए सर, होनी भी नहीं चाहिए ना, ये भी तो है। You are the government of Pakistan. You are supposed to create the audit in a way that misuse ना हो इसके लिए अच्छा, पॉलिसीज की कंसिस्टेंसी आप समझते हैं कि 5 साल नहीं, कम से कम 10-15 साल होना चाहिए, ताकि तो अगर 25 साल का फ्रेमवर्क बना दें आप आईटी इंडस्ट्री के लिए, और कोई उससे फिर डैमेज ना करे, फिर उसको कोई चेंज ना करे, उसकी इम्प्लीमेंटेशन को फर्दर कुछ पॉइंट्स ऐड कर दिए जाएं बट उसको चेंज ना किया जाए। कुछ होता है ना समटाइम्स यू नीड कि आपको नहीं, इसमें एक चीज कम है और इसमें ये हो जानी चाहिए। सो पॉइंट अगेन मैं डॉक्टर साहब से पूछूंगी, डॉक्टर साहब कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस अगेन इन्होंने बोला, मैं पूरे सिलसिले में ये मैं बड़ी दिलचस्पी से सुन रहा था, हमदानी साहब ने बड़ी अच्छी बात की है। देखिए सबसे पहले ज़रूरत तो ये है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम पॉपुलेशन में इजाफा हो रहा है और बहुत हो रहा है,
और जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा हो रहा है। चलें सर, ह्यूमन लेकिन रिसोर्स को भी हम पावर बनाते अभी हैं ना फिर अगर अपनी आप यूथ को। यही चीज़ देखें कि जब विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ है, तो क्या कमर्शियल सेक्टर में हमारी ग्रोथ इतनी है कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इतनी बढ़ रही हैं? देखिए हमारी ये उम्र हो गई है, ठीक है ना। जब हम तालिब इल्म थे, हमें MBA करने के लिए कराची में 2 इदारे थे कि यहाँ पर आपको एडमिशन हुआ तो आपका MBA हुआ, वरना भूल जाइए। डॉक्टर बनना हो तो एक इदारा था जहाँ पे आप डॉक्टर बन सकते थे, वरना भूल जाइए। अब आजकल कराची शहर में 11 मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ हैं, MBAs तो बेतहाशा हैं, ठीक है ना। और मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं दे रहा, सब ठीक कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। चलिए सर, फिर वो एक अलग डिबेट हो जाएगी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के हवाले से। मैं उसकी बात अभी नहीं कर रहा, वहाँ पे नहीं आ रहा। हमारा भी हमको कमेंट भी है। चाहिए, हमको भी चाहिए कि देखिए हम बातें जो करते हैं ना, हमारे पास फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री है, वफाक एवन है, तिजारत और सनत, फिर रीजनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं जी, सबके पास रिसर्च डिपार्टमेंट हैं जी। सारी यूनिवर्सिटीज़ में और एक नाम से है, ORIC बनता है, ऑफिस ऑफ रिसर्च इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन। आप मुझे बताइए किस यूनिवर्सिटी की रिसर्च पब्लिकेशन पब्लिश हुई है, किस चैम्बर की रिसर्च कोई लोगों तक पहुंची है? 4 मुख्तलिफ चैम्बर्स, 4 मुख्तलिफ ट्रेड एसोसिएशन रिसर्च करते हैं एक ही टॉपिक पर, 4 के आउटपुट अलग अलग होते हैं। सर, वो तो फिर मेरा drag कहने होगा का show, आप मतलब मुझे- ये है कि एकेडमिक और ये हमारे कमर्शियल सेक्टर का कोलैबोरेशन होना चाहिए, और इनके इंडस्ट्रियल और पास एकेडमिक गैप नहीं होना एकेडमिक चाहिए। गैप नहीं, और इनके पास जो बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स होते हैं, ये स्पेशलाइज इंक्यूबेशन सेंटर्स होने चाहिए। बिल्कुल सर हैं, और ये इस पर काम हो रहा है, मैंने खुद विजिट किए हैं कुछ, और बहुत कौन सी प्राइवेट यूनिवर्सिटी ऐसी है जिसमें इंक्यूबेशन सेंटर काम कर रहा है? 1-2 बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पर ये काम हुआ है। इंक्यूबेशन सेंटर्स में भी स्पेशलाइज हो कि एक्सपोर्टर्स इंक्यूबेशन सेंटर्स, ट्रेडिंग इंक्यूबेशन सेंटर्स, रिटेल इंक्यूबेशन सेंटर्स, वहाँ पे लोगों को लेकर आएं और चैम्बर के लोग उनके साथ कोलैबोरेट करें, उनको बताएं कि ऐसे कंपनी खोली जाती है, ऐसे बैंक अकाउंट खोला जाता है, ऐसे LC खोली जाती है। एग्जैक्टली पॉइंट टेकन सर, लेकिन अगेन मैं अपने टॉपिक पे आना चाहूंगी क्योंकि ये एक बड़ी डिबेट है और इसके लिए मुझे एक अलहदा से प्रोग्राम करना पड़ेगा। तो डॉक्टर साहब मुझे ये बताइए कि आज जो उज़्बेकिस्तान की हम देख रहे हैं शंघाई कोऑपरेशन के हवाले से, क्या इसके अंदर जो फूड इनसिक्योरिटी के हवाले से बात हो रही है, इट्स ट्रू कि पाकिस्तान में देखें या पूरी दुनिया का आप हाल देखें, इन्फ्लेशन इम्पैक्ट करते हुए दिखाई दे रही है। जस्ट यू सी द इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस, यूक्रेन एंड रशिया की वजह से हुआ या किसी और रीज़न की वजह से हुआ, डिस्टर्बेंस तो पैदा हुई, और फिर उसके बाद अगर आप पाकिस्तान पर उसका इम्पैक्ट देख लें तो वो इतना ज़्यादा अलार्मिंग है क्योंकि हमारे यहाँ ऑयल प्राइसेस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस का एक वाज़े तौर पे इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है। दूसरे कंट्रीज़ में देखें उसके हवाले से कम ही है, मगर फिर भी हमारी करेंसी वैल्यूएशन भी एक वन ऑफ द फैक्टर है। सो प्लीज़ एनालिसिस ऑन दैट। देखें, सबसे पहली बात तो मैं ये बताऊंगा ना कि जो इंटरनेशनल हालात है ना, रशिया और यूक्रेन की वजह से जो इंटरनेशनल मार्केट में इम्पैक्ट हुआ है, ये चीज़ें तो हम सुन सकते हैं और देख सकते हैं, इनका इम्पैक्ट हमें बर्दाश्त करना है। आएगा सर जो ये समझ चल रही है? हमको इंटरनली जो चीज़ चाहिए, फूड इनसिक्योरिटी की जो बात आपने की है, ये है, और ये इट्स वेरी अलार्मिंग। ये आज तो हम इस पर बात कर रहे हैं, बहस कर रहे हैं, आगे तो हम बात करने के लिए हमारे पास नहीं बचेगा इतना। इसके लिए हमें विल हैव टू प्रिपेयर अवरसेल्फ राइट फ्रॉम दिस टाइम। आगे का इंतजार नहीं करना है हमने। हमारे पास दुनिया में अगर देखा जाए तो यील्ड जो है हमारे पास सबसे कम है। हमारे पास हमारी वही चीज़ जो हमारे यहाँ प्रोड्यूस होती है, हमारे पड़ोस के आसपास के ममालिक में यील्ड उसकी डबल है। तो कैसे डबल है उनकी? कुछ किया है। एक नाम सुनते थे मॉन्सेंटो का कि कॉटन पे वो काम किया है, वो ये था, बहस हुई, आउटपुट क्या निकला? काम कुछ भी नहीं हुआ इस पर। तो क्या चीज़ हुई फिर? तो हमारे पास हमने सिर्फ ये चीज़ देखनी है कि हमारा आउटपुट क्या है। हमने एग्रीकल्चर फूड इनसिक्योरिटी में हमने यील्ड को बढ़ाना है और यील्ड को तकरीबन डबल करना होगा, और फिर दूसरी फाइनेंशियल प्लानिंग, हमारी प्रायोरिटीज़ को सेट करना है हमने। और फिर इन सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं जो इस तरह की कॉन्फ्रेंस में, अब ये शंघाई कॉन्फ्रेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, अब ये उज़्बेकिस्तान का दौरा बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें बड़ी माजरत के साथ किसी को बुरा न लगे, बातें तो अलग होती है जब हेड ऑफ स्टेट्स के हवाले से जब हम बात करते हैं, जब उनके अंदर एक दरमियान मीटिंग होगी। इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन हमारी जो है ना, वो इंटरनेशनल लेवल की होनी चाहिए। इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन इसलिए कि वहाँ कौन आ रहा है, वहाँ पर इसी लेवल के लोग आ रहे हैं, उसी लेवल के दरमियान में आपको टक्कर के लोगों को भेजना है कि उनसे आंख में आंख डालकर बात कर सकें। एग्जैक्टली, फाइनेंस मिनिस्टर भी वहाँ मौजूद हैं, फॉरेन मिनिस्टर भी रिलेवेंट लोग मौजूद हैं, और रिलेवेंट लोग भी जो हैं वो एक लेवल के हों।
تو اب انٹرنیشنل اب ہم نے صرف ہم آج کل جو بدنام ہے کہ جہاں گئے مانگنے آئے ہیں, ہمارے پاس یہ امپریشن کو ہم نے ہٹانا ہے, اس امپریشن کو ہم نے ہٹانا ہے. تو فائنینشیل اسسٹنٹ سب دیکھ دیکھیں سکتے ہیں, فائنینشیل ایک اسسٹنٹ سب صورت دیکھ حال, سکتے ہیں, it's not like لیکن دیکھیں یہ بین الاقوامی مسئلہ ہوتا ہے. یہ سیلاب سے نقصان ہوا ہے, یہ خالی پاکستان کی وجہ سے نہیں ہوا, یہ کہ پاکستان کی یہ وہ مس مینجمنٹ ہمارا انٹرنل پرابلم ہے. لیکن انٹرنیشنل جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو انٹرنیشنل لوگوں کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے. اب وقت آ گیا ہے ہمیں ایز اے نیشن بھی اکٹھا جی. ہونے کی اور سوچنے کی اور فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. اب آپ کو کسی کے کہنے پہ چلنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ لوگوں کو چاہیے, آپ لوگوں سے میری مراد ہے میڈیا کو, یہ میڈیا کریٹ کرے کلوزنس لوگوں کی, کہ یہ ہم لڑنے کے پوائنٹ پر تو بڑھ چڑھ کر بحث و مباحثے کرتے ہیں, لیکن بہت سارے پوائنٹس ہمارے پازیٹیو بھی ہیں. آپ کے پاس تو انگریزی کا بھی چینل ہے, پی ٹی وی ورلڈ, آپ کے پاس تو پی ٹی وی گلوبل بھی ہے. آپ پاکستان کے انگلش میں پروگرام شروع کیجئے نا, پوٹینشیل آف پاکستان کی طرح کے, کہ پاکستان کے جو ہڈن پوٹینشیل ہیں دنیا کے سامنے لے کر آئیں. ہمارے پاس ہم ہر چیز میں خراب نہیں ہیں, بہت ساری چیزوں میں بہت دنیا سے آگے ہیں, لیکن وہ دنیا کو پتہ نہیں ہے. جی تو رائٹ, اگریڈ. حمدانی صاحب پلیز اس میں ایڈ آن کیجئے کہ سوشل میڈیا بھی ایک نیگیٹو کردار ادا کرتا ہے, پازیٹیو کرتا ہے, لیکن وہ نیوز کی جو ایک اوتھینٹسٹی ہے اس کو معلوم کرتے کرتے کافی ڈیلے ہو چکا ہوتا ہے. وہ اتنا زیادہ اسپریڈ ہو جاتی ہے نیوز, یا جو بھی کوئی بھی آپ